बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुताल्लिक इस वक्त तक की सबसे बड़ी खबर यह है कि पीटीआई की पूरी क़यादत के अरेस्ट वारंट जो हैं वो जारी कर दिए गए हैं और उनकी गिरफ़्तारी के लिए टीमें तश्कील दे दी गई हैं। इस्लामाबाद पुलिस में जो 24 नवंबर के बाद जो यहाँ पर जल्द से जल्द जो एहतजाज हुआ था रेड ज़ोन में और डी चौक पे, उस हवाले से जो मुकदमात दर्ज हुए थे और जो लोग उन FIRs में नामज़द थे, उन FIRs की बुनियाद पर आज इस्लामाबाद पुलिस ने यहाँ मकामी अदालत से अरेस्ट वारंट जारी करवाए हैं और ये 60 लोगों के अरेस्ट वारंट हैं, जिनमें के जो PTI की चीदा क़यादत है वो शामिल है। इसमें अरकान कौमी असम्बली शामिल हैं, इसमें अरकान सूबाई असम्बली शामिल हैं, इसमें आपके सेनेटर्स शामिल हैं और यानी यूँ समझ लीजिए कि पूरी जो टॉप क़यादत है उसमें उनके वारंट गिरफ़्तारी जो है वो जारी कर दिए गए हैं और इनकी गिरफ़्तारी के लिए बाकायदा टीमें तश्कील दे दी गई हैं। और इसमें मैं बताता चलूँ कि जो नाम हैं, जो बाकायदा जिनके नाम के इजरा के साथ अरेस्ट वारंट जो है वो जारी हुए हैं, उनमें बुशरा बीबी हैं, अली अमीन गंडापुर हैं, उमर अयूब हैं, आमिर महमूद मुग़ल हैं, इसके अलावा फैसल जावेद जो कि सिटिंग सेनेटर हैं इस वक्त वो हैं, असद कैसर साबिक कौमी असम्बली के जो स्पीकर हैं वो हैं, आतिफ़ ख़ान हैं, सुहेल आफरीदी हैं, शहराम ख़ान तरक़ई के अरेस्ट वारंट जो हैं वो जारी हुए हैं। फिर बताता चलूँ कि शुएब शाहीन जो कि यहाँ के मकामी लीडर हैं, इस्लामाबाद के कौमी असम्बली से उम्मीदवार भी थे, उनका अली बुखारी ये भी PTI के उम्मीदवार थे, इनके अरेस्ट वारंट जारी हुए हैं। हलीम आदिल शेख जो कि सदर हैं PTI सिंध के, उनके अरेस्ट वारंट जो हैं वो जारी हुए हैं। फिर शिबली फराज जो कि सेनेटर हैं, इस वक्त सिटिंग सेनेटर हैं, उनके अरेस्ट वारंट जो हैं वो जारी हुए हैं। और उसमें से मैं बताता चलूँ कि अभी गुज़िश्ता रोज़ ही ये हुआ है कि शिबली फराज जो कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबर भी हैं और इसी तरीके से उमर अयूब जो हैं वो भी PTI की जानिब से जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबर हैं। और ये जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान वो फोरम है जो कि जज साहिबान की सिलेक्शन करता है, यानी इस अहम एक जो फोरम है उसके ये मेंबर थे, लेकिन इनको जो है वो इनके अरेस्ट वारंट जो है वो जारी हुए हैं। और मैं ये भी बताता चलूँ कि जो मेंबरान कौमी असम्बली हैं या पार्लियामेंट यानी सेनेट के मेंबर या कौमी असम्बली के मेंबर होते हैं, उनके लिए कहा यह जाता है कि उनको स्पीकर की इजाज़त के बग़ैर गिरफ़्तार नहीं किया जा सकता। पुलिस इसकी ऐसे अंदाज में भी तशरीह करती है कि जी स्पीकर की इजाज़त लेना ज़रूरी नहीं है, बल्कि उनको अरेस्ट करने के बाद सिर्फ स्पीकर को मुतल्ला करना ज़रूरी है। तो यहाँ पर अमूमन ये कन्फ्यूजन होती है और ये लेकिन यहाँ पर नाम के साथ अरकान कौमी असम्बली भी हैं, अरकान सेनेट भी हैं, अरकान सूबाई असम्बली भी हैं और दीगर जो पार्टी के अहदेदारान हैं वो भी हैं बड़ी तादाद में। एक मजमूई तौर पर ये 60 लोगों की फ़हरिस्त है, ये 60 लोगों की फ़हरिस्त है जो कि जारी हुई है और जिनके वारंट जारी हुए हैं। ये इस्लामाबाद पुलिस ने ये थाना कोसार में एक FIR दर्ज हुई, उसकी बुनियाद पर उन्होंने ये अरेस्ट वारंट जो हैं वो हासिल किए हैं। मैं आपको नाम बता रहा था कि कौन कौन और इसमें शामिल हैं। इसमें आलिया हमज़ा शामिल हैं, सीमा बिया ताहिर शामिल हैं, खदीजा शाह शामिल हैं, राशिद हफीज़ रावलपिंडी से ताल्लुक़ रखने वाले वो शामिल हैं। इसके अलावा कमल शोज़ब हैं, इसमें मलिया आफ्ताब हैं, नादिया खटक हैं और इसमें कर्नल रिटायर्ड अजमल साबिर शामिल हैं, शहरियार रियाज़ हैं, ईमान ताहिर हैं, ये हैं। इसके अलावा शहरियार अफरीदी ये शामिल हैं, शेख वकास अकरम जो हैं उनका नाम है। और जो इसके अलावा जो इसमें इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी यानी बानी PTI को, चेयरमैन PTI को भी उन्होंने इन 60 लोगों की फ़हरिस्त में शामिल किया है। तो बानी PTI तो पहले से जेल में है, अब होगा ये कि ये उनकी गिरफ़्तारी जो है इस नए केस में भी डाल देंगे, 24 नवंबर वाले केस में 26 नवंबर का जो एहतजाज था उस हवाले से। और इसमें बात यह है कि जी इन 60 लोगों में जो जिस बुनियाद पर इनको गिरफ़्तार किया गया है उसमें इनके ख़िलाफ़ मुकदमा नंबर 1032 है, मोरखा 29/11/2024 को, यानी 29 नवंबर को ये FIR उनके ख़िलाफ़ दर्ज की गई।
جبکہ احتجاج کی کال 24 کی تھی، اور جو باقاعدہ احتجاج ہوا تھا جب جی ڈی چوک پہ پہنچے تھے تو وہ 26 تاریخ کو ہوا تھا۔ تو یہ 29 تاریخ کو یہ جمع کرائی گئی ہے، یہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ میں بتاتا چلوں کہ اس میں جو دفعات شامل کی گئی ہیں اس میں کوئی 10 سے 15 دفعات جو ہیں وہ اس میں پاکستان پینل کوڈ کی شامل کی گئی ہیں، جس میں اسلحہ اٹھانا، شورش پھیلانا اور سرکاری املاک پر حملہ کرنا، سرکاری کار سرکار میں مداخلت کرنا، اور اس طرح کی بے شمار دفعات جو ہیں وہ تمام کی تمام جو ہیں وہ اس میں شامل کی گئی ہیں۔ لیکن اس میں سب سے زیادہ جو خطرناک ہے وہ 780A ہے، یعنی یہ دہشت گردی کی دفعہ ہے، یعنی ان کو دہشت گردی کے قانون کے تحت بھی ان کے اوپر یہ چارج ہے کہ انہوں نے دہشت گردی کے مرتکب ہوئے ہیں، اس لیے یہ 780A جو ہے وہ ان کے اوپر لگائی گئی ہے۔ اور جب بھی کسی کے اوپر 780A کا چارج لگایا جاتا ہے تو ایسی صورت میں اس کا مقدمہ جو ہے وہ انسداد دہشت گردی کی عدالت میں چلایا جاتا ہے۔ تو یہ دیکھا جائے تو ایک خاصی خطرناک ایف آئی آر ہے، اور ایف آئی آر کی بنیاد پر یہ جو ہے جن لوگوں کے وارنٹ جاری ہوئے ہیں یہ بھی بڑی ایک فکر انگیز بات ہے، اس لیے کہ اس میں اراکین قومی اسمبلی بھی ہیں، اس میں اراکین سینٹ بھی ہیں، اور جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ اس میں ممبران قومی اسمبلی بھی شامل ہیں۔ تو اگر اس کا اعادہ کیا جائے کہ اس لسٹ میں جو پی ٹی آئی کی مین قیادت ہے تو اس میں دیکھا جائے تو تمام کے تمام جو چیدہ رہنما ہیں وہ تمام کے تمام جو ہیں وہ اس میں موجود ہیں۔ بشرا بی بی میں نے بتایا، علی مین گنڈاپور، عمر ایوب اور اسد کیسر، شہرام خان ترکی، اس میں بیرسٹر گوہر کا نام ایز سچ نہیں ہے، اس لیے کہ وہ اس وقت احتجاج میں موجود نہیں تھے۔ اسی طریقے سے اس میں ایس ایم جو علی ظفر ہیں ان کا نام جو ہے وہ بھی موجود نہیں ہے۔ اس میں جو رکن اسمبلی ہیں لطیف کھوسا، ان کا نام بھی شامل نہیں ہے۔ اس میں جو سلمان اکرم راجہ ہیں ان کا نام بھی شامل نہیں ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ وہ اس وقت وہاں پر موجود نہیں تھے۔ بیرسٹر گوہر کا نام بھی اس میں موجود نہیں ہے، چونکہ وہ وہاں پر موجود نہیں تھے اس لیے ان کا نام جو ہے وہ اس میں نہیں ہے۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ جو بھی وہاں پہ لوگ تھے موجود ان کو چن کر ان کا نام جو ہے وہ ڈالا گیا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ اس میں وہاں پر بانی پی ٹی آئی بھی موجود نہیں تھے، عمران خان وہاں موجود نہیں تھے، لیکن ان کو بھی اس میں ڈال دیا گیا، ان دفعات کا اطلاق ان کے اوپر بھی کر دیا گیا، یعنی اس مقدمے میں ان کا بھی نام ڈال دیا گیا کہ جی یہ کال جو ہے، یہ فائنل کال جو ہے یہ وہ ظاہر ہے ان کی نام سے تھی، تو اس وجہ سے ان کو بھی اتنا ہی اس کا مرتکب جو ہے وہ ٹھہرایا جا رہا ہے، یعنی دیگر ملزمان کے ساتھ۔ تو یہ اب اس وقت صورتحال یہ بن رہی ہے کہ پی ٹی آئی کی پوری قیادت، تقریباً ہم یہ کہیں گے کہ جی 90% پی ٹی آئی جو ہے اس کے اریسٹ وارنٹ ہیں۔ اب یا تو وہ گرفتاری سے بچیں گے یا پھر ان کو گرفتار کر کے پابند سلاسل کیا جائے گا اور پھر یہ مقدمات کا سامنا ہوگا۔ تو اگر یہ دیکھا جائے تو یہ جس طرح سے پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگنے کی بات ہو رہی تھی، تو یہ ایک طرح سے یہ بھی ایک ایسا اقدام ہے کہ جس کے ذریعے آپ پوری قیادت کو، ایک پارٹی کو جس کے اوپر پابندی لگانے کی بات ہو رہی تھی، اس کی پوری قیادت کو اگر آپ جیل میں بھیج دیتے ہیں اور ان کو قید رکھتے ہیں تو ایسی صورت میں یہ بھی یہی کہا جائے گا کہ شاید پابندی کے ہی برابر اس اقدام کو تصور کیا جائے گا، کیونکہ کوئی بھی باہر نہیں ہوگا پارٹی چلانے کے لیے۔ تو ایک بڑی خبر ہے جی، اس وقت تک کی سب سے بڑی خبر یہی ہے کہ 60 لوگ جس میں کہ تمام چیدہ رہنما پی ٹی آئی کے شامل ہیں، ان کے اریسٹ وارنٹ جاری ہو گئے ہیں۔